अस्सलाम वालेकुम। अरब के जो शेख और बदरू सहराए अरब में ऊंट चढ़ाते थे, इन्होंने अरब को एक आलीशान बिजनेस में बदल दिया है। जहां कभी चारों तरफ दूर दूर तक रेत ही रेत थी, अब वहां आसमान से बातें करती हुई इमारतें मौजूद हैं। और अब सऊदी अरब एक शहर बनाने जा रहा है जहां पर सिर्फ दुनिया के अमीर तरीन अफराद रहेंगे। इस शहर को न्योम सिटी का नाम दिया जा रहा है। चंद साल तक मुकम्मल तामीर हो जाएगा। हाल ही में सऊदी शहजादे सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने न्योम शहर के नए मंसूबों को न्योम मुरब्बा प्रोजेक्ट के नाम से ऐलान किया। ये मंसूबा न्योम शहर को दुनिया का जदीद तरीन शहर बनाने में अहम संग मील अदा करेगा। मुकम्मल तौर पर AI पर चलने वाला ये शहर होगा। दुनिया भर के अमीर तरीन अफराद सऊदी अरब में सरमायाकारी और बिज़नेस की तरफ अट्रैक्ट करेंगे और इससे सऊदी अरब की इकोनॉमी को बूस्ट होगी। आज की इस वीडियो में आपको सऊदी अरब में ज़ेर तामीर न्योम शहर और इसके नए मंसूबों के बारे में बताएंगे। वीडियो यकीनन बहुत ही दिलचस्प और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि आपको हमारी मज़ीद वीडियोज़ भी मिलती रहे। नाजरीन, सऊदी अरब न्योम शहर समेत कई बड़े प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है। ये तमाम प्रोजेक्ट्स मोहम्मद बिन सलमान के विज़न का हिस्सा है। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि विज़न 2030 क्या है। इस वक्त सऊदी अरब के साथ साथ तमाम अरब ममालिक तेल की दौलत से माला माल है। मुल्क की ज़्यादातर आमदन तेल से ही आती है, लेकिन तेल एक ना एक दिन तो ख़त्म होना ही है। तेल की ये दौलत एक दिन ख़त्म हो जाएगी, इसलिए अगर अरब ममालिक तेल पर ही डिपेंड करते रहेंगे तो एक दिन माशी तौर पर तबाह हो जाएंगे। इसलिए सऊदी अरब, मुत्तहिद इमारात और दीगर अरब ममालिक एक ही पॉलिसी पर अमल कर रहे हैं कि किसी तरह से मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर करना है। कुछ ऐसा हो कि अगर तेल ख़त्म भी हो जाए फिर भी मुल्क को माशी बहरान का सामना ना करना पड़े। एक तहकीक के मुताबिक सऊदी अरब का तेल अगले 50 सालों से पहले ख़त्म हो जाएगा। दूसरी वजह यह भी है कि अब दुनिया सोलर टेक्नोलॉजी की तरफ मूव कर रही है। सोलर टेक्नोलॉजी पर चलने वाली कारें बनाई जा रही हैं। सोलर एनर्जी से बिजली बनाई जा रही है और तेल की डिमांड में कमी आती जा रही है। अगर अरब इमारात मुल्क की माशी तौर पर तेल पर ही डिपेंड करते रहेंगे तो वो तबाह हाल हो जाएंगे। इसलिए तेल पर ही डिपेंड करना ज़रूरी नहीं है। अब तेल की दौलत पर डिपेंड करने के लिए सऊदी अरब और मुत्तहिद इमारातों को दो तरीक़ों पर अमल करना है। पहला तरीका ये है कि वो मुल्क को आलमी बिज़नेस मार्केट बना दिया जाए। इसमें सऊदी अरब और मुत्तहिद इमारात ऑलमोस्ट कामयाब हो चुके हैं। दुनिया की हर बड़ी कंपनी का ऑफिस दुबई और सऊदी अरब में मौजूद है। मुत्तहिदा अरब इमारात एक बिज़नेस साइट है, वहाँ से कंपनियाँ अपना सामान दुनिया के हर कोने में एक्सपोर्ट कर सकती हैं, क्योंकि दुबई दरअसल एक बंदरगाह है, एक समंदर के साहिल पर वाक़या है। दुनिया की बड़ी बड़ी इमारतें दुबई और सऊदी अरब में मौजूद हैं, जिसकी वजह से बड़े बड़े बिज़नेस शख्सियात दुबई के किसी होटल में बिज़नेस मीटिंग्स करते हैं। दुबई में दुनिया के अमीर तरीन लोगों का आना जाना रहता ही है। अरब ममालिक का दूसरा बड़ा मंसूबा ये है कि वो टूरिज़म को फ़रोग़ दिया जाए, जिसमें मुल्क की मईशत को सहारा मिले। इस मकसद के लिए बड़ी बड़ी इमारतें बनाई जा रही हैं। सहराओं को वादियों में तब्दील किया जा रहा है ताकि लोग टूर के लिए वहाँ का रुख करें और मुल्क की मईशत मज़ीद मजबूत हो सके, और इसमें वो कामयाब भी हो चुके हैं तकरीबन। ये सऊदी अरब का विज़न है 2030। सऊदी अरब चाहता है कि 2030 से पहले वो तेल की दौलत पर ज़रा भी डिपेंड ना करे। न्योम शहर भी इसी प्रोजेक्ट की एक कड़ी है। तो नाजरीन, न्योम शहर एक जदीद तरीन शहर होगा जिसमें मोस्ट लिवेबल सिटी कहा जाएगा, क्योंकि इसमें तमाम तर सहूलियात ज़िंदगी दस्तयाब होंगी। इस शहर को तबूक शहर से 20 किलोमीटर के फासले पर बनाया जा रहा है। सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने 2017 में इस शहर की तामीर का संग बुनियाद रखा था और इन्होंने ऐलान किया था कि इस शहर को 2025 से पहले तामीर कर लिया जाएगा। ये शहर मिस्र, सऊदी अरब, इज़राइल और अर्दन को आपस में जोड़ देगा। ये चारों ममालिक इस शहर के ज़रिए तिजारत कर सकेंगे। इसकी तामीर पर $500 बिलियन से ज़्यादा का खर्च
آئے گا۔ سعودیہ عرب کی حکومت کا عزم یہ ہے کہ وہ 2025 سے پہلے اس شہر کو پوری طرح سے تعمیر کر لے۔ یہ شہر اتنا عالی شان اور منفرد ہوگا کہ اس شہر کا اپنا ایک الگ مصنوعی چاند ہوگا جس سے شہر کو روشنی مہیا کی جائے گی۔ شہر کو اس طرح سے تعمیر کیا جائے گا کہ رہائش آبادیاں ایک ترتیب سے ہوں گی اور ایک طرف بنائی جائیں گی تاکہ ان کو شور یا کسی دوسری تنگی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ شہر میں ہوا میں چلنے والی کاریں ہوں گی۔ یہ شہر 26,500 اسکوائر میٹر پر مہیا ہوگا۔ اس شہر میں مصنوعی بارشیں برسائی جائیں گی جس سے شہر کی آب و ہوا کو کنٹرول کیا جا سکے گا۔ یہ جدید شہر سعودیہ عرب میں تو ہوگا لیکن اس پر سعودیہ عرب کے قانون لاگو نہیں ہوں گے، بلکہ یہ ایک خود مختار ریاست کی طرح کا شہر ہوگا جس میں اقوام متحدہ کی عالمی قوانین کو نافذ کیا جائے گا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ سعودی حکومت اس شہر کی طرف دنیا کے امیر ترین افراد کو راغب کرنا چاہتی ہے تاکہ وہ اس شہر میں سرمایہ کاری کر سکیں اور سعودیہ عرب کی معیشت کو مضبوط کر سکیں۔ اس لیے ان پر عالمی قوانین لاگو ہوں گے۔ شہر میں ٹرانسپورٹ کا نظام بہت اعلیٰ اور بہترین ہوگا۔ دنیا کی تیز رفتار ٹرینیں اس شہر میں موجود ہوں گی۔ آپ شہر کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں جانے کے لیے صرف 20 منٹ کا ٹائم آپ کو درکار ہوگا۔ اسکول اور دیگر عمارتوں کے لیے ایک الگ جگہ مخصوص کی جائے گی۔ دنیا کے بہترین سوئمنگ پولز بھی اس شہر کا حصہ ہوں گے۔ بازاروں اور شاپنگ مال ایسی لوکیشن پر بنائے جائیں گے جہاں پر شہر میں کہیں بھی صرف 5 منٹ میں پہنچا جا سکے۔ دوستو آئے اب جانتے ہیں کہ نیو مربع پروجیکٹ کا مکعب پروجیکٹ کیا ہے۔ دراصل یہ دونوں پروجیکٹ نیوم شہر کا ہی حصہ ہے۔ نیو مربع پروجیکٹ قدرتی ماحول سے آراستہ شہر کا ایک حصہ ہوگا جس میں سرسبز علاقے ہوں گے۔ اس میں پیدل چلنا اور سائیکل چلانے کے الگ سے راستے شامل ہوں گے جو صحت مند اور فعال طرز زندگی کو فروغ دے کر معیار زندگی کو بہتر بنائیں گے۔ اس شہر میں ایک مشہور میوزیم اور ایک جدید یونیورسٹی اور 80 سے زیادہ تفریح اور ثقافتی مقامات ہوں گے۔ یہ منصوبہ شاہ سلمان شاہ خالد کی شاہراہوں کے درمیان ریاض کے شمال مغرب 19 مربع کلومیٹر رقبے پر واقع ہوگا جس میں لاکھوں رہائشیوں کو رہائش فراہم کی جائے گی۔ نیو مربع پروجیکٹ کا اپنا اندرونی ٹرانسپورٹ سسٹم ہوگا اور یہ ہوائی اڈے سے تقریباً 20 منٹ کی ڈرائیو پر ہوگا۔ اس منصوبے کی تکمیل کے لیے شہزادہ محمد بن سلمان نے ایک کمپنی تشکیل دے دی ہے جس کو نیو مربع پروجیکٹ کمپنی کا نام دیا گیا ہے۔ یہ کمپنی نیو مربع پروجیکٹ کی تکمیل کے ساتھ ساتھ ایک مکعب بھی تعمیر کرے گی جو دنیا کے جدید ترین عمارت ہوگی۔ مکعب کے ڈیزائن میں جدید ٹیکنالوجی کو مد نظر رکھا جائے گا۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی تعمیر شدہ عمارتوں میں سے ایک ہوگی جو 400 میٹر اونچی اور 400 میٹر چوڑی ہوگی اور 400 میٹر لمبی ہوگی۔ بعض لوگوں نے اس عمارت کو خانہ کعبہ سے تشکیل دی ہے اور اس پر اعتراضات بھی اٹھائے ہیں، لیکن سعودی حکومت کا کہنا ہے کہ وہ 2030 تک سعودیہ عرب کو تیل پر ڈیپینڈ کرنے سے بچانا چاہتی ہے اور ان منصوبوں سے سعودیہ عرب کی جی ڈی پی میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کا بٹن لازمی پریس کیجیے گا۔ آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا لیکن میرے لیے یہ بہت زیادہ موٹیویشنز ہوتی ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔